खुदावंद यीशु मसीह के बाबरकत जलाली अल करीम अल रहीम अल कदूस नाम में आप सबको मेरा सलाम। खुदावंद आप सबको बड़ी बरकत दे। जितने भी लोग आइडिया होप टीवी देख रहे हैं, खुदावंद आपको बरकत दे, आपके ख़ानदानों को बरकत दे और आप सबको बरकत पर बरकत दे। आज हम कलाम मुक़द्दस में सीखेंगे मुल्क सदक सालम के बादशाह के बारे में कि वो कौन था जिसको खुदा ताला का कहन कहा गया और जिसको मुक़द्दस अब्राहम ने दय्यकी 10% 10वां हिस्सा दिया। तो आज हम मुल्क सदक सालम के बादशाह के बारे में, कहन के बारे में, जो कहन भी था और बादशाह भी था, उसके बारे में कलाम मुक़द्दस में से सीखेंगे। तो आए मेरे साथ कलाम मुक़द्दस को खोलिए, कलाम खुदा को खोलिए, खुदावंद के ज़िंदा कलाम में से पैदाइश की किताब, पैदाइश 14वां बाब और उसकी 18वीं आयत से लेकर 20वीं आयत तक की हम तिलावत करेंगे। कलाम खुदा में लिखा है, और मुल्क सदक सालम का बादशाह रोटी और मैं लाया, और वो खुदा ताला का कहन था, और उसने उसको बरकत देकर कहा कि खुदा ताला की तरफ से जो आसमान और ज़मीन का मालिक है, इब्राहिम मुबारक हो, और मुबारक है खुदा ताला जिसने तेरे दुश्मनों को तेरे हाथ में कर दिया। तब इब्राहिम ने सब का 10वां हिस्सा उसको दिया। पाक कलाम के पढ़े, सुने, समझे, सीखे और कबूल किए जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आज हम सीखेंगे मुल्क सदक सालम के बादशाह के बारे में, जो कहन भी था और जो बादशाह भी था, और सालम मुल्क का बादशाह था। वो मुल्क सदक उसका नाम था, और सालम यरूशलेम का कदीमी नाम है, कदीम नाम है। और पैदाइश की किताब में 14वें बाब में पहली मर्तबा यरूशलेम का नाम आया, पहली मर्तबा सालम का नाम आया, जो अहद अतीक में हमने अभी पढ़ा। सालम यानी मुल्क सदक सालम का जो बादशाह है, वो असल में रास्तबाजी का बादशाह है, और सालम यरूशलेम पुराना नाम, कदीमी नाम, यानी ये बादशाह भी है सालम का और कहन भी है। और जब मुक़द्दस अब्राहम जंग जीत कर आ रहे थे और अपने भतीजे लूत को, जिसको बादशाहों ने जंग करने के बाद अपने साथ ले गए थे, उनको छुड़ाने के लिए जंग की गई। मुक़द्दस अब्राहम ने वो जंग जीती और अपने भतीजे लूत को आज़ाद कराया। तो फिर मुल्क सदक का बादशाह, मुल्क सदक सालम का बादशाह मुक़द्दस अब्राहम के इस्तकबाल के लिए आया, रोटी और मैं लेकर आया, और उसे बरकत दी कि खुदावंद तुझे बरकत दे। और मुक़द्दस अब्राहम ने उसे 10वां हिस्सा दिया, 10% दिया, क्योंकि वो कहन था, खुदा ताला का कहन था, यहोवा खुदा का कहन था, रब्बुल अफ़वाज का कहन था। और कलाम मुक़द्दस में लिखा है कि वो खुदा ताला का कहन था, और मुक़द्दस अब्राहम भी उसे कहन कहते हैं। इसी वजह से उन्होंने 10वां हिस्सा उसको दिया। और ये जो रास्तबाजी का बादशाह है और कहन भी जो है, जिसको मुक़द्दस अब्राहम 10वां हिस्सा भी देते हैं, ये एक खुदा का पूजने वाला है, वाहिद खुदा की परस्तश, पूजा, हमद व सना करने वाला है। जिस तरह मुक़द्दस अब्राहम वाहिद खुदा का पूजने वाले हैं, उसकी परस्तश करने वाले हैं, इसी तरीके से ये जो बादशाह है मुल्क सदक सालम का, ये यहोवा खुदा का मानने वाला है, उसकी परस्तश करता है, वाहिद खुदा की परस्तश करता है। इसी वजह से वो कहन भी है और बादशाह भी है। और मुक़द्दस अब्राहम
اسے کاہن کہتا ہے، اور خدا تعالیٰ کا کاہن ہے، کلام مقدس میں لکھا ہے خدا تعالیٰ کا کاہن ہے۔ زبور نویس بھی لکھتا ہے کہ خداوند خدا اپنی حیات کی قسم کھاتا ہے کہ تو ابد تک کاہن ہوگا۔ خداوند یسوع مسیح کے بارے میں زبور نویس لکھتا ہے، اور خداوند خدا بھی کہتا ہے کہ تو میرا بیٹا ہے، تو مجھ سے پیدا ہوا ہے۔ اور دوسری جگہ یہ ارشاد ہے، یہ بیان ہے کہ تو ملک صدق کے طور پر ابد تک کاہن۔ خداوند یسوع مسیح کو ابد تک کا کاہن کہا گیا۔ ابد تک کا وہ بادشاہ ہے، وہ یہودا کا ببر ہے، اور یہودا کے ہاتھ سے سلطنت کبھی موقوف نہیں ہوگی۔ اور خداوند یسوع یہودا کے قبیلے سے ہے، اس کی سلطنت کا آخر نہیں ہوگا۔ خداوند یسوع کی سلطنت ابدالآباد ہے، ابدالآباد رہے گی، اور اس کو ابد تک کا کاہن بھی کہا گیا۔ جب ہم دیکھتے ہیں کہ بادشاہ تو وہ ہے، ابد تک کا بادشاہ ہے، کیونکہ یوحنا رسول کہتے ہیں کہ میں نے اس کی ران پر ایک لفظ لکھا ہوا دیکھا کہ بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خداوند۔ وہ خداوندوں کا خداوند ہے، وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے، اور یہودا کے قبیلے سے ہے، لیکن خداوند خدا اسے کہتا ہے کہ تو ابد تک کاہن ہے، تو ملک صدق کی طرح ابد تک کاہن ہے۔ یعنی کہ یسوع مسیح کو خطاب ملا ملک صدق کا، اور یہ بہت بڑی بات ہے کہ خدا کو جو خطاب دیا گیا وہ ملک صدق سالم کا خطاب دیا گیا، اور یہ جو سالم کا بادشاہ تھا یہ بے عیب شخص تھا، اور اس کا کوئی نسب نامہ نہیں تھا۔ یہ بے ماں، بے باپ، بے نسب نامہ ہے۔ اس کی زندگی کا شروع کا کوئی ذکر نہیں ہے، نہ اختتام کا کوئی ذکر ہے، بلکہ یہ خداوند خدا کے بیٹے کے مشابہ ٹھہرا، یعنی کہ خدا کا بیٹا ٹھہرا۔ خدا نے اسے برکت دی، اور یسوع مسیح کو جو خطاب دیا گیا کہ تو ملک صدق کے طور پر ابد تک کاہن ہے۔ اور یسوع مسیح یہودا کے قبیلے سے ہیں، کہانت لاوی کے قبیلے میں سے ہے، تو لاوی کے قبیلے میں سے تو کاہن ہوتے ہیں، سردار کاہن ہوتے ہیں، لیکن یسوع مسیح یہودا کے قبیلے سے ہے۔ لاویوں کے جو کاہن ہیں وہ مرتے ہیں، ان پر موت آتی ہے، وہ آتے ہیں اور چلے جاتے ہیں، لیکن جو خداوند یسوع مسیح ہے وہ ابد تک کاہن ہے۔ یہودا کا ببر، یہودا کے قبیلے کا جو ہے وہ ابد تک بادشاہ ہے، عبدالآباد اس کی بادشاہیت قائم رہے گی، اور اسی طرح اس پر موت نہیں آئے گی۔ اس نے موت پر فتح پائی، وہ فاتح ہے، اس لیے وہ مستقل کاہن ہے، ہمیشہ کاہن رہے گا، کیونکہ ملک صدق سالم کا بادشاہ بھی ہے اور سالم کا کاہن بھی ہے، وہ بادشاہ بھی ہے اور کاہن بھی ہے۔ اس طرح یسوع مسیح ابد تک بادشاہ بھی ہے اور ابد تک کاہن بھی ہے۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو بڑی برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔